आपका शुक्रिया। मैं खुद, आपको पता है कि इसी देश का रहने वाला हूँ। यहाँ हमारे भी आना जाना ज़्यादा है, हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट में। दोस्तों, पाकिस्तान में हर दफ़ा मजाक हुआ है, अजब अजब किस्म की कहानियाँ लिखी गई हैं, और इन कहानियों के जो आप में से मेरी उम्र के लोग हैं वो गवाह हैं, उनको याद हैं। ये जो आप में छोटे बच्चे हैं या छोटे नौजवान हैं, वो उनको शायद कम पता है, पर आपको पता है कि किस तरह क्रिसिस का एक वोट मिला। अब भुट्टो साहब के बाद हर मार्शल के साथ पीपल्स पार्टी लड़ी है, चाहे वो रज़ा का हो या मुशर्रफ का हो। भुट्टो साहब याह्या खान के मार्शल से लड़े, तो हमने सब मार्शलों का मुकाबला किया है। जब भी पाकिस्तान की आवाम का किसी ने हक मजरूह किया है या मजरूह करने की कोशिश की है, तो हमने हमेशा उस पर आवाज़ उठाई है, और अब भी हम ये आवाज़ उठा रहे हैं, पार्लियामेंट में उठा रहे हैं और पार्लियामेंट के बाहर उठा रहे हैं। महंगाई के ख़िलाफ़, ये जो लोगों के साथ जुल्म हो रहा है उसके ख़िलाफ़। आज वो दिन है जब हमारे बच्चों को शहीद किया गया था एक स्कूल में, उसको हम दोबारा कंडेम करते हैं और हुकूमत को याद दिलाते हैं कि उनका काम है। अब पहले कोई और हुकूमत थी, अब आपकी है। आपका काम है कि आप उनके मुजरिम जो हैं उनको ढूंढ के उनको सजाएं दें। पाकिस्तान में अगर हम आपस में मिल के चलें, और एक चीज़ अरबी का लफ्ज़ है मुख माफ़ी, दिमाग से काम लें। छोटे छोटे मुल्क हैं, वो अपना मुल्क बना गए। छोटे छोटे मुल्क हैं, वो पता नहीं कहाँ पहुँच गए हैं। और हम अल्हम्दुलिल्लाह इसके बावजूद कि पाकिस्तान को दुनिया की हर नेमत अल्लाह ने दी है, हम उससे बेनियाज हैं। हमें वो नसीब नहीं, इसलिए कि हम आपस में मिलते नहीं। किसी इस्टेब्लिशमेंट की सोच है, किसी की कौन सी सोच है, किसी की क्या सोच है, किसी की राइट थिंकिंग ही नहीं है। एजुकेशन ही पॉलिटिकल एजुकेशन नहीं है, इसलिए कि पॉलिटिकल एजुकेशन होने नहीं दी जाती। जब भी कोई पॉलिटिकल पौधा लगता है, थोड़ा बड़ा होता है, ये काट के आर्टिफिशियल पौधा को बड़ा कर देते हैं। उससे क्या लॉस होता है, मुल्क को क्या नुकसान होता है, ये इनके सोच में नहीं। इनकी सोच में सिर्फ ये है कि ये उनको पसंद है या वो नापसंद है। पसंद तो आवाम की होनी चाहिए। अगर ये इलेक्शन फेयर होते तो इस वक्त वो कप्तान प्राइम मिनिस्टर नहीं होता। मैं नहीं कहता हूँ कि मैं होता, हो सकता है कोई और होता, मगर एक मुजम्मद सब पॉलिटिकल फोर्सेस को मिलना पड़ता और उनको एक कंसेंसस हुकूमत लानी पड़ती, जो कि मजबूर होती अपने। अगर आप चुप कर जाएं तो मैं बात कर लूँ। वो मजबूर होती पब्लिक के आगे, आवाम के आगे। चूंकि इसको वोट मिला नहीं है, तो इसको आवाम की परवाह नहीं है, ना इसको पैसे का रुपये अगर गिरता है तो इसको तकलीफ है, ना चीज़ें महंगी होती हैं तो इसको तकलीफ है। और आजकल हर चीज़ महंगाई अरूज पे है। कहता है कि मुझे डॉलर का पता ही नहीं था। डॉलर का तो आपने पहले पता करना है कि कहाँ जा रहा है, और किस तरह उसको स्टेम डाउन कराना है, किस तरह रोकना है। इसलिए कि अगर डॉलर ऊपर जाता है तो जो आपने डेट ली हुई है दुनिया से, वो उतनी ऊपर चली जाती है। ये बात जो है, ये जो ये फाइनेंस मिनिस्टर साहब लाए हैं, वो उस फाइनेंस मिनिस्टर ने जहाँ काम किया है वो मल्टी नेशनल है। मल्टी नेशनल में किसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती। एक रेड लाइन होती है, एक फिगर होती है, एक ग्राफ होता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती। पॉलिटिकल पार्टीज में रिस्पॉन्सिबिलिटी है। भुट्टो साहब के
جو بیج بویا ہے ہماری رسپانسبلٹی ہے کہ ہم اس کو عبور چلائیں. جو بی بی صاحبہ نے کیا ہے اس کو ہم پانی دے رہے ہیں, جو ہم نے کیا ہے اس کو آئندہ آنے والی حکومتیں دے رہی ہیں. تو ان کو صرف تکلیف ہماری 18ویں ترمیم کی ہے اور پریشر مجھ پہ ڈال رہے ہیں. حالانکہ میں ان کو سمجھا رہا ہوں کہ اگر میں اکیلا مان بھی جاؤں آپ کی بات تو پارٹی نہیں مانے گی, لوگ نہیں مانیں گے, سندھ نہیں مانے گا, پنجاب نہیں مانے گا. سب سے زیادہ تو پنجاب کو ایسا آتا ہے, کے پی نہیں مانے گا, بلوچستان نہیں مانے گا. بہرحال یہ دیکھتے ہیں کہ یہ میچ کہاں جاتا ہے, کون کدھر نکلتا ہے. صاحب آپ ایک سینئر سیاستدان ہیں, کافی ہیں, اور سینئر ان کے سامنے تو نہیں. اچھا, اور صدر بھی رہے ہیں اور آپ نے اپنی مدت پوری کی ہے. کیا دیکھتے ہیں کہ آئندہ جو آپ کی یہ جو ہے کہ کیا دیکھ رہے ہیں آئندہ ملک کے لیے؟ اور دوسری بات یہ کہ جو یہ آپ نے عوام میں آئے ایک دم جلسے ہو رہے ہیں اور ملاقاتیں ہو رہی ہیں, کوئی اشارہ آپ کو ملا ہے؟ اشارہ ملا ہے ارلی الیکشن کا. جو دیکھا گیا وہ دیکھا گیا کہ اسٹیبلشمنٹ اور پولیٹیکل جو ڈیموکریٹک فورسز کے درمیان ایک لڑائی چلتی آ رہی ہے, اور نقصان ہمیشہ یا تو کسی عدالتی قتل میں کسی پرائم منسٹر کا ہوا, یہ گھر بھیج دیے گئے. جس طریقے سے آپ نے کبھی گفتگو کی, آپ بھی آج گفتگو کی, تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ نقصان اس دفعہ کیا جیت کیا پولیٹیکل فورسز کی ہوگی یا ہاتھ کے اسٹیبلشمنٹ کی ہوگی؟ پولیٹیکل فورسز جو ہیں وہ آپ کے ذہن میں, میرے ذہن میں, ہماری نیشن کے ذہن میں چھا چکی ہیں, تو ان کی ہی ہوگی. پاکستان کے نئے سال گالا ہے سر پاکستان میں ہنر شکر ہے کہ 73 سالن جو تھی وی رہو ہے. ہن امیر دھرتی جی غریب عوام اج 73 سال تھی ہے, جے اسان جی ہنر عمر تھی ہے, سجو جو ماحول ॾिसंदा त सियासतदान हुजनि या मुल्क जा जेके बि रियासत जा इदारा हुजनि फ्री श्री साॻियां बीठा आहिनि, का बि तरक़ी न थी सघी आहे. हिक ॿिए ते इल्ज़ामबाज़ी लॻी पई. आख़िर हिन मां असांजी कॾहिं जान छुटंदी, जेकी आवाम आहे उन कॾहिं बहितर थींदी, समाजी तरह कॾहिं सुधरंदा, इन जो सवाल आहे. जॾहिं तव्हां सुधरी वेंदो. یہ جو آپ بات کر رہے ہیں, میں اردو میں اس لیے بول رہا ہوں کہ اسلام آباد سنیں. جی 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 اس کا سب پہ دار و مدار ہے. اس میں یہ نیوز جو چھوٹی سی نیوز ہے اس کا بھی حق ہے, اس کا بھی قصور ہے. یہ بھی چھوٹی ہے, اس کا بھی قصور ہے. یہ نئے آئے ہیں سرمایہ دار, ان کا بھی قصور ہے. تو اس میں پورے پاکستان کی ہر عوام کا حصہ ہے, اور رسپانسبلٹی بھی along the board ہے. یہ نہیں کہہ سکتے آپ کہ صرف پولیٹیشنز کی رسپانسبلٹی ہے. یہ رسپانسبلٹی اسٹیبلشمنٹ بھی کی ہے, پولیٹیشنز کی بھی ہے, جرنلسٹ کی بھی ہے, رائٹرز کی بھی ہے, تھنکرز کی بھی ہے, اور عام عوام کی بھی ہے. آپ دیکھیں, اگر میں جواب دے دوں تو آپ کا بڑی مہربانی ہوگی, نوازش. آپ دیکھیں کہ فرانس میں یا کہیں اور, اب تو ہر جگہ کا ٹی وی آپ کے پاس نیٹ پہ آتا ہے, تھوڑی بات ہوتی ہے اور 50,000 آدمی نکل آتا ہے. جس دن وہ پولیٹیکل اویئرنیس پاکستان میں آ گئی تو پھر یہ ہو نہیں سکے. کیا عمران خان کو لے کر آنے والے بھی اس سے تنگ ہو چکے ہیں؟ سر وہ تو ڈیلیوری ہے نا, جب ڈیلیورنس نہیں ہوگی تو سب نے تنگ ہونا ہی ہے. ابھی تو 3 مہینے کا بہانہ دے رہا ہے, حالانکہ میں نے کل بھی بتایا اور میں آج بھی کہہ رہا ہوں, 3 مہینے میں ہم نے مشرف کو نکال دیا, 3 مہینے میں ہم نے بی بی کارڈ دے دیا, 3 مہینے میں ہم نے ڈیموکریسی دوبارہ قائم کر لی, 3 مہینے میں ہم نے ویٹ کرائسس کو ہینڈل کر لیا. 3 مہینے میں بہت کام ہو سکتا ہے. آخری لاسٹ کہاں جا رہی ہے؟ کالا باغ ڈیم پہ سندھ پیپلز پارٹی, یہ تو آپ خبریں لگوانا چاہتے ہیں. پاکستان کو مذہبی حوالے سے بلیک لسٹ کر دیا, آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ میں یہ کہتا ہوں کہ ہماری یہ فارن آفس کی, پاکستان کی فارن منسٹر کی, ان کی سب کی یہ فیلئر ہے ان کا.
सर तमाम इदारों के सरबराह चेंज हो गए, DGFI के चेंज नहीं हो रहे। आपने कर दिया। पंजाब में जो कुछ शरीफ के साथ हुआ है, जिस तरह माइनस किया है, कि ये फॉर्मूला इधर जितना JIT का जो एहतमाम हो रहा है, जिस तरीके से चीजें एक्सपीडाइट होती हुई नजर आ रही है। होने दे, मैं तो कोई CM हूँ नहीं। सर आपकी सियासी पॉलिटिक्स से आप मरना चाह रहे हैं और आइंदा इलेक्शन कब तक मुतवक्के हैं? इंशाल्लाह जल्दी।